अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वहाज अली इस वक्त पाकिस्तानी इंडस्ट्री का ऐसा हीरो है जिस पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया और बांग्लादेश की लड़कियां मुकम्मल तौर पर फिदा हो चुकी हैं, बल्कि बहुत ही अंग्रेज लड़कियों का भी वहाज आइडियल हीरो बन चुका है। बहुत सी फॉरेन लड़कियां अपनी वीडियोस वहाज के इंस्टाग्राम कमेंट्स में अपलोड कर चुकी। आइए आज हम इस चॉकलेटी हीरो के 10 शानदार ड्रामों की तरफ चलते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, इश्क जलेबी। गुज़िश्ता रमज़ान में इश्क जलेबी के नाम से सीरियल पेश की गई थी, जो कि एक मुकम्मल फैमिली ड्रामा है। आपको नाम से पता चलता है कि इसमें चीज़ें वैसी नहीं हैं जैसी दिखती हैं, बल्कि पेचदार और घूमी हुई हैं। ये एक ऐसे आदमी की दास्तान है जो सालों के प्रॉफिटेबल बिजनेस को अपने दामाद और नवासे के हवाले कर देता है। उसका नवासा वहाज अली जो बासम के किरदार में नजर आया, वो ब्रॉड जाने के लिए एक्साइटेड है और ज़िंदगी में छोटी से छोटी रुकावट पर उलझने लगता है। मदीहा इमाम ने उसकी कज़न बेला का किरदार अदा किया है, जो मिजाज में उससे बिल्कुल उलट है और वो समझदार लड़की है। वक्त गुजरने के साथ साथ ये दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं। मदीहा इमाम और वहाज अली के अलावा कास्ट के दीगर फनकारों में कवी खान, नूरुल हसन, हिना ब्यात, काशिफ महमूद, इरसा गज़ल, उसामा खान, शाइस्ता जबी, महमूद असलम, मरियम नूर और मरियम नफीस शामिल हैं। नंबर 9, जो बिछड़ गए। ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए वहाज का एक डिफरेंट प्रोजेक्ट है। वहाज अली और मरूफ अदाकारा माया अली खान ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए में स्क्रीन पर पहली मर्तबा साथ नजर आए और अब वहाज अली ने ये प्रोजेक्ट साइन करने की वजह भी बता दी है। वहाज अली ने इंस्टाग्राम पोस्ट में ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए का हिस्सा बनने की वजह बताई, जिसमें वो और अदाकारा माया अली मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये प्रोजेक्ट मुतअद्दिद वजूहात के बायस मेरे दिल के बहुत करीब है। हकीकत यह है कि मैं आखिरकार अपनी बेहतरीन दोस्त माया अली के साथ काम कर रहा हूँ। कभी नहीं सोचा था कि मैं उनके साथ काम करूँगा, लेकिन बिलाखिर मैं कर रहा हूँ, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप सब स्क्रीन पर हम दोनों को देखेंगे। वहाज अली ने कहा कि इस ड्रामे का हिस्सा बनने की एक और वजह नादिया जमील भी हैं, जिन्हें वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। वहाज अली जो ड्रामे में रूमी का किरदार अदा कर रहे हैं, उन्होंने सीरियल की पूरी टीम को सराहा। उन्होंने अपनी पोस्ट में मजीद कहा कि मैं शानदार हिदायतकार हसाम हुसैन साहब को कैसे भूल सकता हूँ, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को ज़िंदगी दी। उनके साथ काम करने का मौका मिलने पर कोई इनकार नहीं कर सकता और यकीनन तलहा चहूर जो एक बेहतरीन अदाकार हैं। ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए कर्नल जेड फारूक के नावल बिछड़ गए से माखूज है और इसकी कहानी 1971 में पाक भारत जंग और सकूते ढाका के गिर्द घूमती है। नंबर 8, मेरा दर्द ना जाने कोई। मेरा दर्द ना जाने कोई में वहाज ने बिलाल का रोल प्ले किया। सीरीज 3 खानदानों की कहानी है। बिलाल की 3 बहनें हैं और वो कज़न मायरा से प्यार करता है। मायरा के वालिद भी चाहते हैं कि बिलाल उनका दामाद हो, क्योंकि बिलाल उनकी बहन का बेटा है। बिलाल की सबसे बड़ी बहन अपने मेके के पास वापस आती है और कहती है कि उसका शौहर और उसके घर वाले उसके साथ बदसलूकी करते हैं, क्योंकि उनके यहाँ बच्चा पैदा नहीं हो सकता, इसलिए उसने उसे छोड़ दिया। उसकी माँ को गुस्सा आया कि उसकी छोटी बहन शिजा गैर शादीशुदा है और अब तुम आ गई हो, जबकि हारिस शिजा की मोहब्बत में गिरफ्तार है। लेकिन उसकी सौतेली माँ और सौतेली बहन रमला नहीं चाहती कि वो शिजा से शादी कर ले। रमला को उस पर रश्क आता है। मायरा और बिलाल एक दूसरे से शादी करते हैं, लेकिन ख़ानदानी मसाइल पैदा होते हैं। वो मायरा को कबूल नहीं करते क्योंकि वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती। नंबर 7, फितूर। फितूर में वहाज ने हमजा का रोल निभाया। अदाकार फैसल कुरैशी ने ड्रामा सीरियल फितूर के हवाले से गुफ्तगू करते हुए इंकशाफ किया कि उनकी अदाकारा हिबा बुखारी और वहाज के साथ इतनी अच्छी केमिस्ट्री थी कि डायरेक्टर सिराजुल हक भी हैरान रह गए थे। अदाकार ने एक दिलचस्प किस्से का तस्करा करते हुए कहा कि मेरा वहाज और हिबा का एक सीन शूट हो रहा था कि हमारे डायरेक्टर ने सीन मुकम्मल होने के बाद हैरानी का इजहार किया और कहा कि तुम दोनों ने पहले कितना काम किया है। फैसल ने जवाब दिया कि ये पहली मर्तबा है, इससे पहले हमने साथ काम नहीं किया। ये सुनते ही डायरेक्टर ने सर नाम में हिलाना शुरू कर दिया और कहा मैं मान ही नहीं सकता, तुम तीनों के दरमियान इतनी केमिस्ट्री है। ड्रामे में फैसल समेत हिबा बुखारी, किरण हक और वहाज ने पूरे जज्बे और लगन के साथ काम किया है। नंबर 6, अहद वफा। अहद वफा में वहाज बतौर शार एक जलवागर हुआ। अहद वफा के इब्तदाई एक साथ ने लोगों पर ऐसा तासुर दिया कि जैसे ये ड्रामा एक हल्का फुल्का ड्रामा है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ 4 दोस्तों की बाहमी ज़िंदगी के वाक़यात और दोस्ती को सामने लाना था। मगर तीसरी किस्त के अख्ताम पर जब शारिक की बहन का किरदार अदा करने वाली नईमा भट्ट ने अपनी परेशानी और अपने मसाइल का इजहार अपने भाई वहाज अली के सामने इस तरह किया, जो कि देखने वालों की आंखों को नम कर गए, और उस वक्त पहली बार महसूस हुआ कि इस ड्रामे में भी दम है। शारिक और उसकी बहन के दरमियान के तमाम मनाजिर ही लोगों को जज्बाती कर देते हैं,
مگر وہ سین جس میں شارق کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بہن نے سب سے چھپ کر اس ڈاکٹر سے شادی کر لی ہے جو کہ غیر قانونی کام کرتا ہے اور پیسے لے کر پوسٹ مارٹم رپورٹ تبدیل کر دیتا ہے، جس پر شارق اور اس کی بہن کے درمیان کے سین نے سب کو جذباتی کر دیا۔ نمبر 5، دل نا امید تو نہیں۔ دل نا امید تو نہیں میں جمی کا رول وہاج کا تھا۔ ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں انسانی اسمگلنگ اور جسم فروشی جیسے حساس موضوعات پر ایک ٹھوس پیغام کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا، جس میں مداحوں کی جانب سے وہاج کی اداکاری کو بہت زیادہ سراہا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کے مرکزی کردار اور یمنا زیدی اور وہاج علی سمیت دیگر فنکاروں نے بھی اپنے اپنے کرداروں کا حق ادا کیا۔ اس ڈرامے کی کہانی آمنہ مفتی نے لکھی ہے، جسے کش فاؤنڈیشن کے اشتراک سے بیک وقت ٹی وی 1 اور پی ٹی وی سے نشر کیا گیا، جبکہ اس ڈرامے کی ہدایات کاشف نثار نے دیں۔ پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا نے ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں میں نشر کیے جانے والے مواد کو ضابطہ اخلاق کے مطابق بنانے کی ہدایت کی تھی، جس پر ڈرامے کی کاسٹ اور شائقین کی جانب سے اعتراض اٹھایا گیا تھا۔ نمبر 4، جرم۔ ڈرامہ جرم وہاج علی کا نیا سیریل ہے جو جیو ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے۔ جرم ایک سنسنی خیز ڈرامہ سیریز ہے جو آئلہ اور دانیال کے سفر کی کہانی ہے، ایک نوبیاہتا جوڑے جن کی زندگی اغوا ہونے کے ایک تکلیف دہ واقعے سے الٹ جاتی ہے۔ یہ واقعات کا ایک سلسلہ ہے جو ان کے خاندان اور ان سے وابستہ افراد کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ ہر ایپیسوڈ کے ساتھ خاندان کے ہر فرد کے مشکوک ماضی کو منظر عام پر لانے کی وجہ سے واقعے کی تفتیش پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے تناؤ بڑھتا ہے، رشتے آزمائے جاتے ہیں، اتحاد بنتے اور ٹوٹ جاتے ہیں، اور ہر کوئی مشتبہ ہو جاتا ہے، ہر گزرتے ہوئے واقعے کے ساتھ داؤ پر لگ جاتا ہے اور سچائی کو بے نقاب کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ کیا انصاف ملے گا؟ یہ اس خاندان کا جھوٹ اور فریب کا جال جرم کو چھپانے کے لیے کافی ہوگا؟ یہ جاننے کے لیے ڈرامہ جرم ضرور دیکھیے گا۔ نمبر 3، 22 قدم۔ 22 قدم کی کہانی محنت، لگن، یقین اور خوابوں کے گرد گھومتی ہے، جہاں انسان اپنے خواب کو سچ کرنے کے لیے امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا۔ ٹی وی اسکرین کے نامور اداکار وہاج علی اور حلیم فاروق اس ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ پاکستانیوں کی کرکٹ سے محبت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کے شہروں کی تنگ گلیوں سے لے کر ہزاروں تماشائیوں سے بھرے پڑے اسٹیڈیم تک، کرکٹ ہر نسل اور رنگ کے لوگوں کو متحد کرتی ہے۔ کرکٹ سے محبت صرف ایک صنف کے لیے مخصوص نہیں ہے۔ گزشتہ برسوں سے خواتین بھی قومی اور بین الاقوامی سطح پر کرکٹ کے میدان میں اپنی شاندار پرفارمنس سے ملک و قوم کا نام روشن کر رہی ہیں۔ ان تمام کامیابیوں کے باوجود کئی لوگ اسے مردوں کا کھیل سمجھتے ہیں۔ اسی تصور کو ختم کرنے کے لیے بنایا گیا یہ ڈرامہ 22 قدم شائقین کی توجہ کا مرکز ہے۔ نمبر 2، مجھے پیار ہوا تھا۔ مجھے پیار ہوا تھا میں وہاج علی ایک ناکام ہیرو کا رول پلے کر رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا میں دکھایا گیا کہ وہاج اور ہانیہ محبت کرتے ہیں، جبکہ گلوکار زاویہ نعمان بھی انہیں شادی کے لیے پرپوز کر رہے ہیں۔ وہاج علی ماہر سے کہتے ہیں پوری دنیا بھی تم سے خفا ہو جائے پھر بھی تمہارا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ زاویہ نعمان انہیں پرپوز کرتے ہیں، وہ انکار کر دیتی ہیں اور وہاج کو بتاتی ہیں کہ محبت بڑی ظالم چیز ہے، میں نے انکار کر دیا ہے، میں اتنا بڑا بھی دھوکے باز نہیں ہوں جتنا آپ کی دوست سمجھتی ہیں۔ ان کی لو سٹوری ناکام ہونے کے بعد ماہر کی شادی سعد سے ہو جاتی ہے۔ نمبر 1، تیرے بن۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن میں کہانی کا مرکزی کردار ہے میر مرتسم خان۔ یہ کردار وہاج علی نے نبھایا ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ ڈرامہ ان کی پرفارمنس پر ہٹ جا رہا ہے تو بے جا نہ ہوگا۔ مرتسم بیوی کی بے وقوفیوں اور غلطیوں پر پردہ ڈالتے نظر آتا ہے۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن کے شائقین اور ریٹنگ میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کو نہ صرف ٹی وی بلکہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم یوٹیوب پر بھی سرچ کر کے دیکھا جا رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل کے مرکزی کردار شائقین کے دلوں میں گھر کر گئے ہیں، جس کے بعد اب بھارت سے بھی ڈرامہ اور کرداروں کی تعریفیں آنے لگی ہیں۔ سوشل میڈیا پر اس وقت ایک بھارتی کانٹینٹ کریٹر شبیر سنگھ کی ویڈیو خوب وائرل ہے، جس میں وہ کردار مرتسم پر دل ہارنے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ شبیر سنگھ کا اپنی ویڈیو میں کہنا ہے کہ انہیں آج تک ایسا لڑکا نہیں ملا اور میر اب یعنی مرتسم کے مد مقابل کردار ہے کہ مرتسم کو گھاس تک نہیں ڈال رہی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔